तुफैल साहब का छोटा बेटा गरीब था, इसलिए वो बड़े बेटे के पास रहते थे जो कमिश्नर था, जबकि इनकी अपनी भी पेंशन थी। एक दिन अम्मा ने छोटे बेटे के बच्चों को सड़क पर समोसे बेचते हुए देखा तो इनका दिल दहल गया और तुफैल साहब से वो बोली, छोटे बेटे के पास चले जाना चाहिए, इसके हालात अच्छे नहीं हैं। तुफैल साहब ने गुस्से में कहा कि तुम भी नकारा के पास चली जाओ। तो वो छोटे के पास आई तो वो बहुत खुश हुए और जब काफी दिन गुजर गए तो तुफैल साहब बीवी के हालात देखने चले गए तो सामने का मंजर देखकर इनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। तुफैल साहब, वो देखिए, वो अपने साजिद का बेटा मस्जिद के पास खड़ा है ना, देखिए वो समोसे बेच रहा है। सकीना बीबी ने जैसे ही सामने सड़क के किनारे अपने पोते को समोसों की टोकरी उठाए खड़े देखा तो इसका दिल धक से रह गया। वो एक लम्हे के लिए जैसे साकित होकर रह गईं। इसकी नजरें बार बार उस छोटे से बच्चे पर जाकर रुक जाती थीं। इसके हाथ में एक पुरानी सी टोकरी थी जिसमें अखबार के कागजों में लिपटे हुए समोसे रखे थे। वो हर आने जाने वाले के सामने रुककर आहिस्ता सी आवाज में कह रहा था, समोसे ले लें, गरम समोसे हैं। लेकिन अगला मंजर इससे भी ज्यादा तकलीफ दे था। सकीना बीबी की नजर जब जरा आगे गई तो इसने देखा कि इसके साथ दो और बच्चे भी खड़े थे। वो भी इसके अपने ही पोता पोती थे। एक तो अभी बहुत छोटा था। इसके हाथ में एक छोटा सा थैला था जिसमें वो पैसे जमा कर रहा था। दूसरा जरा बड़ा था और लोगों को आवाजें लगा रहा था। साथ में इनकी मासूम पोती भी थी। वो सब बहुत छोटे छोटे मासूम बच्चे थे। इनके खेलने कूदने के दिन थे। इनके हाथों में तो खिलौने होने चाहिए थे। इनके कंधों पर तो स्कूल का बस्ता होना चाहिए था, मगर वो सड़क के किनारे खड़े समोसे बेच रहे थे। आने जाने वाले लोगों के सामने रुक रुक कर मिन्नतें कर रहे थे कि कोई इनसे समोसे खरीद ले। यह मंजर देखकर सकीना बीबी की आंखों में नमी सी उतर आई। दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। तुफैल साहब ने भी एक नजर इधर डाली और फिर बेपरवाही से सर झटक दिया। इनके चेहरे पर जरा सी भी नरमी नहीं आई। वो नकारा है, जब खुद से कमाई की नहीं जाती तो बच्चों को भी कमाई पर लगा दिया है। मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, चलो यहाँ से, वो कहकर आगे बढ़ गए। सकीना बीबी खामोशी से इनके पीछे चल तो दी, मगर इसके कदम जैसे बोझल हो गए थे। इसका दिल इस मंजर में अटक कर रह गया था। वो बार बार मुड़कर बच्चों को देखना चाहती थी, मगर तुफैल साहब की मौजूदगी में वो कुछ कह भी नहीं सकती थीं। इनकी 3 ही तो औलादें थीं। एक बेटी जो दूसरे शहर में ब्याई गई थी, बड़ा बेटा जो अब एक बड़ा अफसर था और कमिश्नर के ओहदे पर फाइज था, और एक छोटा बेटा साजिद जो हमेशा से ही कमजोर किस्मत का मालिक रहा था। तुफैल साहब और सकीना बीबी अब शहर में अपने इसी बड़े बेटे के साथ रहते थे। बड़े घर में रिहाइश थी, नौकर चाकर थे, हर तरह की सहूलत मौजूद थी। ऊपर से तुफैल साहब की अपनी पेंशन भी आती थी, इसलिए वो किसी पर बोझ भी नहीं थे। लेकिन सकीना बीबी के दिल में आज अजीब सी बेचैनी थी। न जाने मेरे बच्चे के हालात कैसे होंगे, इसने अपने दिल में सोचा। कौन सी ऐसी मजबूरी आ गई कि इसने अपने बच्चों को इतनी दूर शहर में समोसे बेचने के लिए भेज दिया। ये ख्याल आते ही इसके जहन में माजी की तस्वीरें घूमने लगीं। साजिद बचपन में बहुत ज्यादा बीमार रहा था। जब वो सिर्फ 5 साल का था तो इसे डबल नमूनिया हो गया था। कई कई दिन वो अस्पताल में पड़ा रहता था। सकीना बीबी दिन रात इसके सराहने बैठी रहती थीं। कई मर्तबा तो डॉक्टरों ने भी हाथ खड़े कर दिए थे कि बच्चे की हालत बहुत नाजुक है। इसी बीमारी के दौरान इसके दिमाग पर भी असर पड़ गया था। डॉक्टरों ने बताया था कि साजिद का दिमाग मुकम्मल तौर पर कमजोर नहीं है, मगर वो ज्यादा ज़हनी दबाव या मुसलसल दिमागी मुशक्कत बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। मुश्किल पढ़ाई या ज़हनी हिसाब किताब इसके लिए मुश्किल हो सकता है, लेकिन जिस्मानी तौर पर वो बिल्कुल ठीक था। दौड़ता भागता था, मेहनत मजदूरी कर सकता था। सकीना बीबी को आज भी वो दिन याद था जब डॉक्टर ने इन्हें एक तरफ ले जाकर कहा था कि आपका बेटा जिंदा तो रहेगा, मगर इसकी ज़हनी बर्दाश्त कमज़ोर रहेगी, इसे ज़्यादा दबाव ना दीजिएगा। वो दिन सकीना बीबी के लिए बहुत भारी था, मगर साजिद एक अजीब बच्चा था। बीमारियों के बावजूद इसके दिल में पढ़ने का बेहद शौक था। जब इसका बड़ा भाई स्कूल जाने लगता तो साजिद भी इसके पीछे पीछे दरवाजे तक आ जाता और जिद करता कि वो भी स्कूल जाएगा। एक दिन तो इसने रोते रोते बस्ता ही उठा लिया था।
اور کہنے لگا تھا کہ اماں میں بھی اسکول جاؤں گا، میں بھی پڑھوں گا۔ سکینہ بی بی نے اس دن اسے بڑی مشکل سے سمجھایا تھا، پھر کچھ سال بعد اسے اسکول میں داخل بھی کروا دیا، لیکن زیادہ پڑھائی اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ کچھ دیر کتاب دیکھتا تو سر میں درد شروع ہو جاتا۔ استاد بھی اکثر شکایت کرتے کہ ساجد پڑھائی میں کمزور ہے۔ ایک دن استاد نے طفیل صاحب کو بلا کر کہا تھا، آپ کا بیٹا بہت سیدھا اور محنتی ہے، مگر اس کا دماغ زیادہ پڑھائی برداشت نہیں کرتا۔ اس دن طفیل صاحب کو بہت غصہ آیا تھا۔ انہوں نے گھر آ کر ساجد کو ڈانٹا بھی تھا، مگر سکینہ بی بی نے بیٹے کو سینے سے لگا لیا تھا۔ ساجد نے چند سال پڑھنے کی کوشش کی، پھر خود ہی پڑھائی چھوڑ دی۔ اس نے کہا تھا کہ وہ مزدوری کر لے گا مگر گھر پر بوجھ نہیں بنے گا۔ اس کے بعد سے وہ کبھی کسی کھیت میں مزدوری کرتا تو کبھی کسی مستری کے ساتھ کام سیکھنے لگتا۔ اس کے ہاتھ ہمیشہ کام میں مصروف رہتے تھے۔ بڑا بھائی پڑھ لکھ کر بہت آگے نکل گیا، قسمت بھی اس کے ساتھ تھی، وہ مقابلے کے امتحان پاس کر کے افسر بن گیا۔ پھر ایک بڑے گھرانے میں اس کی شادی ہو گئی اور وہ شہر میں جا کر بس گیا۔ گاؤں میں کیا تھا، بس ایک پرانا سا گھر اور 1 ایکڑ زمین۔ وہ زمین بھی ساجد کے پاس ہی رہ گئی تھی۔ وہی اس پر کھیتی باڑی کرتا تھا اور مزدوری بھی کر لیتا تھا۔ اس کی شادی بھی گاؤں کی ایک سادہ سی لڑکی سے ہوئی تھی۔ وہ لڑکی بھی اس کے ساتھ ہر حال میں خوش رہنے کی کوشش کرتی تھی۔ سکینہ بی بی جب کبھی گاؤں جاتی تو دیکھتی کہ دونوں میاں بیوی بڑی محنت سے زندگی گزار رہے ہیں۔ کپڑے سادہ ہوتے تھے مگر چہروں پر سکون ہوتا تھا۔ مگر آج یہ منظر دیکھ کر سکینہ بی بی کا دل جیسے ٹوٹ گیا تھا۔ وہ کئی دن تک اسی سوچ میں گم رہی۔ بار بار اسے اپنے پوتوں کے چہرے یاد آتے، اس کے ہاتھوں میں سموسوں کی ٹوکریاں، ان کی معصوم آوازیں۔ آخر ایک دن اس نے ہمت کر کے طفیل صاحب سے کہا، چلیے نا، ایک بار چھوٹے بیٹے کے پاس چلتے ہیں، نہ جانے اس کے حالات کیسے ہیں، گھر کا گزارا کیسے ہو رہا ہے، کیوں چھوٹے چھوٹے بچوں کو اسکول کی بجائے یہاں سموسے بیچنے پر لگا رکھا ہے۔ طفیل صاحب نے اس کی بات سنتے ہی غصے سے بھویں چڑھا لیں۔ وہ بچپن سے ہی نکارا ہے، اگر تمہیں جانا ہے تو شوق سے چلی جاؤ، میں تو نہیں جانے والا، میں اپنے بڑے بیٹے کے ساتھ ہی ٹھیک ہوں، یہاں آرام بھی ہے اور کھانا بھی مفت کا ملتا ہے۔ پھر طنزیہ انداز میں بولے، اس کے پاس جاؤں گا تو لگتا ہے اپنی روٹی بھی خود کمانی پڑے گی اور اس کا پیٹ بھی پالنا پڑے گا۔ ان کی یہ باتیں سکینہ بی بی کے دل میں تیر کی طرح چبھ گئیں، مگر وہ خاموش رہی۔ وہ جانتی تھی کہ بحث کا کوئی فائدہ نہیں، ماں کا دل تو آخر ماں کا دل ہوتا ہے، وہ اپنی اولاد میں فرق نہیں کر سکتی تھی۔ ادھر طفیل صاحب کے دل میں ایک اور خوف بھی تھا۔ انہیں لگتا تھا کہ اگر وہ چھوٹے بیٹے کے پاس جا کر رہنے لگے تو وہ اپنی غربت کی وجہ سے ان کی پینشن کو بھی اپنا حق سمجھنے لگے گا۔ انہیں یہ گمان تھا کہ وہاں رہنے کی صورت میں انہیں مجبوراً اپنی پینشن بھی اس کے حوالے کرنی پڑے گی۔ مگر سکینہ بی بی کے دل میں صرف ایک ہی سوال تھا، آخر میرے بچے پر ایسی کون سی مصیبت آ گئی ہے کہ اس کے معصوم بچوں کو بھی سڑکوں پر سموسے بیچنے پڑ رہے ہیں۔ طفیل صاحب کی بات سن کر سکینہ بی بی کچھ دیر تک تو خاموش بیٹھی رہیں۔ ان کے دل میں عجیب سا بوجھ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ طفیل صاحب ضدی مزاج کے آدمی ہیں، ایک بار جو بات کہہ دیں پھر اس سے پیچھے ہٹنا ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ مگر ایک ماں کا دل اپنے بچے کے لیے بے چین ہو تو اسے کیسے روکا جا سکتا ہے۔ اس رات سکینہ بی بی دیر تک جاگتی رہیں۔ بار بار ان کے سامنے اپنے پوتوں کا وہی منظر آ جاتا، ننھے ننھے ہاتھوں میں سموسوں کی ٹوکریاں، سڑک پر کھڑے ہو کر لوگوں سے منتیں کرتے ہوئے بچے۔ آخر انہوں نے دل میں فیصلہ کر لیا کہ اگر طفیل صاحب نہیں جانا چاہتے تو نہ جائیں، وہ خود ہی اپنے بیٹے کے پاس چلی جائیں گی۔ اگلے دن صبح سویرے انہوں نے خاموشی سے اپنا چھوٹا سا بیگ تیار کیا، چند جوڑے کپڑوں کے رکھے اور کچھ ضروری چیزیں ساتھ لے لیں۔ جب گھر کے لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے تو انہوں نے کسی کو زیادہ بتائے بغیر گاؤں جانے والی بس پکڑ لی۔ پورے راستے ان کا دل دھڑکتا رہا۔ وہ بار بار یہی سوچتی رہیں کہ نہ جانے ساجد کے حالات کیسے ہوں گے، نہ جانے بچے کس حال میں ہوں گے۔ کئی گھنٹوں کے سفر کے بعد جب وہ گاؤں پہنچی تو سورج کافی اوپر آ چکا تھا۔ گاؤں کی مٹی کی خوشبو اور کھیتوں کی ہریالی دیکھ کر ان کے دل میں عجیب سی نرمی آ گئی۔ وہ آہستہ آہستہ ساجد کے گھر کی طرف چلنے لگیں۔ گھر کے پاس پہنچ کر انہیں ساجد نظر نہیں آیا، دروازہ بھی بند تھا۔
पास ही एक औरत ने बताया कि साजिद और इसकी बीवी खेतों में काम करने गए हैं। ये सुनकर सकीना बीबी भी खेतों की तरफ चल पड़ी। खेत के किनारे पहुंचकर उन्होंने देखा कि साजिद मिट्टी से लथड़े कपड़ों में झुका हुआ फसल की देखभाल कर रहा था और इसके साथ इसकी बीवी भी काम कर रही थी। दोनों के चेहरों पर थकन साफ नजर आ रही थी, मगर वो खामोशी से मेहनत में लगे हुए थे। सकीना बीबी ने आहिस्ता से आवाज दी, साजिद। आवाज सुनकर साजिद ने चौंक कर सर उठाया। जब इसकी नजर सामने खड़ी अपनी मां पर पड़ी तो वो जैसे साकित रह गया। अम्मा। वो तकरीबन दौड़ता हुआ इनके पास आया और इनके हाथ पकड़ लिए। इसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए थे। अम्मा, आप यहाँ कैसे आ गईं? साजिद की बीवी ने भी जब सकीना बीबी को देखा तो फौरन दुपट्टा संभालते हुए इनके पास आई और एहतराम से सलाम किया और बोली, अम्मा जी, आपने बताया भी नहीं, हम खुद लेने आ जाते। इनके चेहरों पर खुशी साफ झलक रही थी, जैसे बरसों बाद कोई कीमती चीज इन्हें वापस मिल गई हो। साजिद फौरन बोला, अम्मा, आप यहाँ खड़ी क्यों हैं? चलिए घर चलते हैं, आप थक गई होंगी। वो दोनों इन्हें सहारा देकर घर ले आए। घर बहुत सादा था। कच्चे सहन में एक तरफ पुरानी सी चारपाई पड़ी थी। दीवारों पर मिट्टी की तह थी, मगर घर में सफाई थी और एक अजीब सा सुकून था। साजिद की बीवी फौरन पानी ले आई और बोली, अम्मा जी, पहले पानी पी लीजिए। फिर जल्दी जल्दी चूल्हे की तरफ गई और कहने लगी, मैं अभी चाय बनाती हूँ। सकीना बीबी खामोशी से ये सब देखती रहीं। इनके दिल में अजीब सी नरमी उतर आई। यहाँ ना नौकर थे ना कोई आसाइश, मगर मोहब्बत और अपनायत हर तरफ महसूस हो रही थी। साजिद बार बार इनके पास बैठकर इनकी खैरियत पूछ रहा था और कह रहा था कि अम्मा, आपने हमें बताया क्यों नहीं, हम खुद आ जाते। सकीना बीबी ने बस मुस्कुराकर इसके सर पर हाथ फेर दिया। उन लम्हों में इन्हें बेइख्तियार शहर वाला घर याद आने लगा। वो बड़ा सा बंगला जहां हर सहूलत मौजूद थी, मगर वहां अजीब सी खामोशी रहती थी। बड़े बेटे की बीवी बहुत पढ़ी लिखी और ऊंचे खानदान की थी। शुरू शुरू में सकीना बीबी को लगा था कि शायद वक्त के साथ वो घुल मिल जाएगी, मगर ऐसा कभी नहीं हुआ। वो हमेशा फासले बनाकर रखती थी। ज्यादातर वक्त वो अपने कमरे में रहती या अपनी सहेलियों के साथ मसरूफ रहती। सकीना बीबी के पास बैठकर दो बातें करने की भी इसे फुर्सत नहीं होती थी। अक्सर ऐसा होता कि सकीना बीबी दिल बहलाने के लिए इसके पास चली जाती और कहती, बेटी जरा बैठो ना हमारे पास, कुछ बातें कर लें। तो वो बेजारी से सर झटक कर कह देती, अम्मा जी, अभी बहुत काम है, बाद में बैठते हैं। हालांकि इसके सारे काम नौकर करते थे। कभी कभार तो वो हल्के तंजिया अंदाज में कह भी देती, अम्मा जी, आप लोग गांव के सीधे सादे लोग हैं, हमारी बातें आपको कहाँ समझ आएंगी। ये जुमला सुनकर सकीना बीबी का दिल दुख जाता, मगर वो खामोश रह जाती। इन्हें अक्सर लगता था कि इस बड़े घर में रहते हुए भी वो अकेली हैं। नौकर खाना लाकर रख देते थे, दवाइयाँ दे देते थे, मगर किसी के पास इनके साथ बैठकर दो लम्हे बात करने का वक्त नहीं था। और आज यहाँ इस छोटे से घर में बैठकर इन्हें अजीब सा सुकून महसूस हो रहा था। साजिद की बीवी चाय ले आई और इनके सामने रख दी और बोली, अम्मा जी, आपने रास्ते में कुछ खाया भी था या नहीं? इसके लहजे में खलूस था। सकीना बीबी ने अपने बेटे और बहू को देखा जो सारा दिन खेतों में मेहनत करते थे। कपड़े मिट्टी से भरे हुए थे, मगर आंखों में अपनायत थी। इनकी आंखों के कोने नम हो गए। उन्होंने दिल ही दिल में सोचा कि शायद इंसान की असल दौलत यही मोहब्बत होती है, जो बड़े घरों में नहीं बल्कि छोटे दिलों में मिलती है। तुफैल साहब को यह बात अच्छी तरह मालूम थी कि सकीना बीबी कहाँ गई होंगी। वो जानते थे कि माँ का दिल ज्यादा देर तक अपने बच्चों की फिक्र से दूर नहीं रह सकता। इसीलिए शुरू के चंद दिन उन्होंने इस बात की ज्यादा परवाह नहीं की। वो समझते रहे कि शायद सकीना बीबी का दिल भर जाएगा तो खुद ही वापस आ जाएंगी। मगर दिन गुजरते गए। एक हफ्ता गुजर गया, फिर दूसरा हफ्ता भी बीतने लगा, मगर सकीना बीबी का कोई पैगाम न आया। अब तुफैल साहब के दिल में हल्की सी बेचैनी पैदा होने लगी। एक शाम वो अपने कमरे में अकेले बैठे थे। नौकर खाना रखकर जा चुका था, मगर इनका दिल खाने को नहीं चाह रहा था। अचानक इन्हें एहसास हुआ कि इस बड़े से घर में अजीब सी खामोशी फैली हुई है। सकीना बीबी की मौजूदगी में यही घर कुछ और लगता था। वो कभी किचन में जाकर नौकरों से बातें कर लेती, कभी सहन में बैठकर पौधों को पानी देती।
کبھی آ کر ان سے ہی باتیں کرنے لگتیں، مگر اب گھر میں صرف سناٹا تھا۔ اسی دوران انہیں شہر والی بہو کا رویہ بھی یاد آنے لگا۔ سکینہ بی بی اکثر اس کے پاس بیٹھنے کی کوشش کرتی تھی، مگر وہ ہمیشہ کسی نہ کسی بہانے سے اٹھ جاتی تھی۔ نہ اس نے کبھی سکینہ بی بی کے سر میں تیل لگایا، نہ ان کے ساتھ بیٹھ کر چائے پی۔ کبھی کبھی تو وہ 2 دن تک یہ بھی نہ پوچھتی تھی کہ اماں جی نے کھانا کھایا ہے یا نہیں۔ یہ سب باتیں سوچتے ہوئے طفیل صاحب کے دل میں ایک عجیب سی خلش پیدا ہونے لگی۔ آخر ایک صبح انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ وہ خود جا کر سکینہ بی بی کی خیریت معلوم کر کے آئیں گے۔ اگلے دن وہ گاؤں جانے والی بس میں بیٹھ گئے۔ راستے بھر وہ خاموش بیٹھے رہے، دل میں طرح طرح کے خیال آتے رہے۔ وہ یہی سوچتے رہے کہ نہ جانے سکینہ بی بی وہاں کس حال میں ہوں گی، کہیں ایسا تو نہیں کہ ساجد کی غربت میں وہ خود بھی تکلیف اٹھا رہی ہوں۔ کئی گھنٹوں کے سفر کے بعد جب وہ گاؤں پہنچے تو سیدھا ساجد کے گھر کی طرف چل پڑے۔ جیسے وہ گھر کے قریب پہنچے تو ایک عجیب سا منظر دیکھ کر ان کے قدم رک گئے۔ صحن میں سکینہ بی بی چارپائی پر بیٹھی تھیں اور ان کے سامنے ان کی بہو زمین پر بیٹھی ان کے پاؤں دبا رہی تھی۔ پاس ہی چولہے پر کچھ پک رہا تھا اور ساجد پانی کا گھڑا بھر کر لا رہا تھا۔ بچوں کی ہنسی کی آوازیں بھی صحن میں گونج رہی تھیں۔ طفیل صاحب کچھ لمحوں کے لیے وہیں کھڑے رہ گئے۔ ان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ انہوں نے سوچا تھا کہ یہاں غربت اور پریشانی کا عالم ہوگا، مگر یہاں تو منظر ہی کچھ اور تھا۔ سادگی ضرور تھی مگر ماحول میں محبت اور سکون تھا۔ سکینہ بی بی کی نظر جیسے ہی دروازے کی طرف گئی تو وہ فوراً کھڑی ہو گئیں۔ ارے آپ یہاں کیسے آ گئے؟ ان کی آواز میں خوشی اور حیرت دونوں شامل تھیں۔ ساجد بھی فوراً آگے بڑھا اور ادب سے بولا، ابو جی آپ نے بتایا ہوتا تو میں خود لینے آ جاتا۔ آئیے اندر آئیے۔ بہو نے بھی فوراً دوپٹہ سنبھالا اور احترام سے سلام کیا اور جلدی سے ایک صاف چادر چارپائی پر بچھا دی۔ ابو جی آپ بیٹھیں، میں ابھی چائے بناتی ہوں۔ بچوں نے بھی دوڑ کر دادا کے ہاتھ چومے۔ طفیل صاحب یہ سب دیکھتے رہ گئے۔ ان کے دل میں عجیب سا احساس جاگ رہا تھا۔ انہیں وہ شہر والا گھر یاد آیا جہاں سکینہ بی بی کو کوئی پوچھتا تک نہیں تھا، اور یہاں یہ سادہ سی بہو ان کے پاؤں دبا رہی تھی اور ان کی ہر بات کا خیال رکھ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے چارپائی پر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر بعد ان کی نظر دروازے کی طرف گئی جہاں ساجد کے بچے بیٹھے تھے۔ ان کے سامنے ایک ٹوکری رکھی ہوئی تھی جس میں سموسے رکھے تھے۔ طفیل صاحب کے ذہن میں فوراً وہی پرانا منظر تازہ ہو گیا جب انہوں نے بچوں کو سڑک پر سموسے بیچتے دیکھا تھا۔ انہوں نے تھوڑا سخت لہجے میں پوچھا، ساجد یہ بچے سموسے بیچنے جاتے ہیں؟ ساجد مسکرا دیا، جی ابو جی جاتے ہیں۔ یہ سن کر طفیل صاحب کے ماتھے پر بل پڑ گئے، مگر ساجد نے فوراً نرمی سے کہا، ابو جی یہ مجبوری نہیں ہے، میں نے خود انہیں یہ کام سکھایا ہے۔ طفیل صاحب نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ ساجد آہستہ سے بولا، ابو جی میں چاہتا ہوں کہ میرے بچے زندگی کے ہر حال میں جینا سیکھیں۔ انسان کے ہاتھ میں کوئی ہنر ہو تو وہ کبھی بھوکا نہیں سوتا۔ میں نے ان سے کہا کہ پڑھائی بھی کرو اور محنت سے ڈرو بھی مت۔ آج اگر یہ سموسے بیچنا سیکھ لیں گے تو کل کسی مشکل وقت میں گھبرائیں گے نہیں۔ پاس بیٹھا بڑا پوتا بول اٹھا، دادا ابو ہم روز تھوڑی دیر مسجد کے پاس جا کر سموسے بیچتے ہیں، پھر واپس آ کر پڑھائی بھی کرتے ہیں۔ ابو کہتے ہیں محنت کرنے والا کبھی چھوٹا نہیں ہوتا۔ طفیل صاحب خاموش ہو گئے۔ ان کے دل میں جیسے کوئی بات اترتی چلی گئی۔ انہوں نے ایک نظر اپنے بیٹے کی طرف دیکھی جو سادہ کپڑوں میں تھا، مگر چہرے پر عزت اور خودداری صاف جھلک رہی تھی۔ ان کی نظر پھر سکینہ بی بی پر گئی جو مسکرا رہی تھیں۔ ان کے چہرے پر سکون تھا، وہ سکون جو بڑے شہر کے بنگلے میں کبھی نظر نہیں آیا تھا۔ طفیل صاحب نے آہستہ سے گہری سانس لی، پھر دھیرے سے بولے، ساجد بیٹا تم نے ٹھیک کیا ہے، بچوں کو محنت کی قدر سکھانا بہت ضروری ہے۔ پھر وہ کچھ دیر خاموش بیٹھے رہے۔ ان کے دل میں پہلی بار یہ احساس پیدا ہوا کہ اصل امیری بڑے گھروں یا بڑے عہدوں میں نہیں ہوتی، بلکہ دلوں کی محبت اور محنت کی عزت میں ہوتی ہے۔ اس لمحے انہیں یوں لگا جیسے وہ زندگی کا ایک بہت بڑا سبق سیکھ چکے ہوں۔